बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। वैसे तो आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन मेरी आंखें इस वक्त नींद से और थकावट से यानी आखिर तक भरी हुई हैं, मगर चूँकि आपसे मिलना है, आपसे बात करनी है, तो ये कुर्बानी तो फिर देनी पड़ती है। आज जिन सवालात की बुनियाद पे मैंने मौजू को चुना है वो बच्चियों और बच्चों दोनों के हवाले से है कि शादियों के मौके पे इनको धोखा क्यों मिलता है। ये धोखा एक दो नहीं, 5 बड़ी मेजर एरियाज़ हैं जिनमें मिलता है। लाइक तालीम गलत बताई जाती है, लड़के भी गलत तालीम बताते हैं, बताएंगे MA, और अगर चलें BA निकल आए ये भी गलत बयानी है। MA पास न किया हो ये भी गलत बयानी है, पर अगर 8 निकल आए मैट्रिक और इंटर तो ज़्यादा अफसोस वाली बात है। इसी तौर पे लड़कियां भी अगर गलत बयानी तालीम की हुई हो और कभी यूनिवर्सिटी की शक्ल ना देखी हो, कॉलेज की शक्ल ना देखी हो, घर बैठ के प्राइवेट पढ़ा हो, तो उफ़ अल्लाह, ये बहुत ही लड़ाकी और बहुत ही बेलिहाज होती हैं। जो घर में रहती हैं लड़कियां, उनकी ना सिर्फ आवाज़, उनका एक्सेंट, उनकी टोन, हर चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल होती है। तीसरी चीज़ उम्र का मामला है। लड़कियां भी झूठ बोलती हैं, लड़के भी झूठ बोलते हैं। पहले तो माँ बाप इस बात पे होता है, हाय अभी तो बच्चा छोटा सा है, अभी तो हमारी बेटी की उम्र ही क्या है। वो करते करते 29, 30, 31, 32, 33 में जब जाते हैं तो फिर पता चलता है कि यहाँ तो बम फट चुका है और उम्र का जो शानदार महफूज इलाका था वो तो बर्बाद हो गया, अब तो गैर महफूज इलाके में चले गए। और कुछ अरसे के बाद शनाख्ती कार्ड से, डॉक्यूमेंट से कहीं ना कहीं से पता चल जाता है कि उम्र वो नहीं है जो बाली उमरिया बताई थी 22-24 साल, ये 36 क्रॉस की हुई है। लड़कों की उम्र भी ज़्यादा होती है, लड़कियों की उम्र भी ज़्यादा होती है। अच्छा, चौथा एरिया जहाँ पे बताया जाता है वो जॉब का होता है। उसमें झूठ ये बोला जाता है कि बाज़ बार जॉब छूट चुकी होती है, नई जॉब मिली नहीं होती, वो कहते हैं कि जॉब पे है। इसी तौर पे लड़कियों का मामला भी है कि वो बताया जाता है कि जॉब कर रही हैं, तो लेकिन जॉब से या तो फारग हो चुकी होती हैं या निकाली जा चुकी होती हैं। ये सारी चीज़ें छोटी छोटी गलत बयानियाँ मैं इसे धोखे में कंसिडर नहीं कर रहा, यानी दिट्स नॉट अ बिग चीटिंग, कोई बहुत बड़ा धोखा जिसमें आपका नुकसान हो गया हो। ये उन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए या अपनी वक़्त बढ़ाने के लिए जाली तौर पे गलत बयानी की। सो इसको हम गलत बयानी कहेंगे। तो गलत बयानी की सज़ाए मौत नहीं होती। गलत बयानी की सज़ा पे आप मुंह बना सकते हैं, मूड बना सकते हैं, थोड़ा बुरा भला कह सकते हैं। अब आप सोचिए कि एक लड़के के साथ आपका रिश्ता हो गया, रुखसत होकर चले गए, वहाँ जाके उसकी तनख्वाह कम निकली, उसकी उम्र ज़्यादा निकली या कुछ और मसाइल उसके साथ निकले, तो फिर आप क्या करेंगे? क्या फ़ौरन सामान बांधेंगे, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाएंगे, उसके ख़िलाफ़ नारे मारेंगे, उसकी माँ की, उसकी बहन की बिल्कुल बजा के रख देंगे कि तुम लोग झूठे हो, मक्कार हो, फरेबी हो, और घर वापस आ जाएंगे? इज़ इट द वे टू हैंडल लाइफ? यानी इतना बड़ा जुर्म नहीं होता जितना बड़ा उस पर रद्दअमल हो जाता है। इस रद्दअमल के बाद वापसी नहीं हो सकती। आप लोगों को ये बताएं कि उसकी उम्र ज़्यादा थी, तो फिर साथ आपको सबूत देने पड़ेंगे। कोई इम्पोर्टेंट भी था, वो मर्द नहीं था, वो नामर्द था, 100 कहानियाँ घड़नी पड़ेंगी। यानी एक बात को अगर हम एग्जेजरेट करें और ज़्यादा बढ़ा के बयान करें तो हम खुद भी गलत बयानी में चले जाएंगे। तो मेरा जितने केसेस मैंने देखे, अभी ये मरियम खान ने भेजा, फिर व्लॉग वाहिद ने भेजा, और उन्होंने कहा कि हमारी लड़की की साथ बड़ा धोखा हुआ, और हमें कहा कि लड़का पढ़ा लिखा है, शादी के बाद कुछ और ही मालूम हुआ। तो अब क्या किया जाए? तो फ्रैंकली बताऊं, कुछ नहीं किया जा सकता। नंबर 2, अगर इसको हम और क्लियर कर लें, सांप गुजर गया है, लट, अब उसकी लकीर पीटने का क्या फ़ायदा? यानी सांप का डर है ना, तो गलत बयानी तो हो गई, वो गुजर गई। अब लकीर पे बैठ के आप उसको डंडों से मारते रहें कि तुमने गलत बयानी की, तुमने अगर उन्होंने कोई फिज़िकली अनफिट थे, मज़हब उनका कुछ और था, बरादरी कुछ और निकल आई,
عمر کچھ اور نکلا، یہ نہیں جو 5-6 ایریاز ہیں جن میں، تب بھی اتنا بڑا فیصلہ اب نہیں لیا جا سکتا کہ جس پہ آپ عمر بھر کی لڑائی ان سے چھیڑ لیں اور انڈیا اور پاکستان کا جو ایک مستقل رفٹ ہے وہ کریٹ کر لیں۔ دانشمندی یہ ہے کہ ایک ناپسندیدہ چیز ہوئی، نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اگر آپ اس کے ماں باپ کو جتائیں گے تم جھوٹے، تمہاری اولاد جھوٹی، تمہارے ماں باپ جھوٹے، تو اب آپ جھوٹے بھی نہیں کہیں گے، جھوٹے کہیں گے۔ تو جب بھی آپ بیٹھ کے اس پہ ڈائلاگ کرو گے تو بات آپ کے ہاتھ سے 1 منٹ میں نکل جانی ہے، بالکل ویسے ہی نکلے گی جیسے کہیں پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون والے بیٹھے ہوں، دونوں اپنے حق میں فرشتے بھی لے آئیں، ایک دوسرے کی بات کبھی نہیں مانیں گے، نہ عزت کریں گے، نہ احترام کریں گے، نہ ریگارڈ کریں گے، نہ سنیں گے۔ تو نتیجتاً اینڈ پہ کیا ہوگا؟ لڑائی ہوگی۔ تو اس لڑائی میں پھر بدمزگی سے نقصان وہاں تو اس کا ہوگا جو اس وقت کمزور ہوگا، پر آپ کے یہاں تو نقصان لڑکی کا ہو جائے گا۔ سو 2 چیزیں یہ کلیئر رکھ لیجئے۔ تیسری یہ، تحقیق آپ نے نہیں کی، جستجو آپ کو کرنی تھی، اس سے آپ سرٹیفکیٹ منگوا لیتے، نہیں منگواتے، لڑکی کا بھی منگوانا چاہیے۔ اسے عمر کے لیے کوئی اس کا شناختی کارڈ منگوا لیتے، نہیں منگوایا، پوچھا بھی نہیں۔ اس کی برادری کے بارے میں جہاں وہ رہتے ہیں وہاں ایک وزٹ کر لیتے، 2-4 لوگوں سے پوچھ لیتے، پتہ چل جانا تھا۔ جہاں وہ پڑھتا تھا، پڑھتی تھی، جاب کرتا تھا، کرتی تھی، وہاں چلے جاتے تو بھی ہو جانا تھا۔ مجھے کئی دفعہ کئی لوگوں نے بلایا اپنے بچوں کے رشتوں کے لیے۔ مجھے یاد ایک دفعہ ایک بیٹی کا رشتہ تھا تو جج صاحب تھے، تو ان کے ابا نے مجھے بلایا اور ہم ایک ہوٹل میں بیٹھے، جج صاحب آئے اور اچھے سمارٹ سے تھے۔ تو اچھا ان کی جو گفتگو تھی وہ تھوڑی پینڈوانہ تھی۔ پینڈوانہ سے مطلب یہ ہوا کہ اس میں کوئی بہت گرومنگ والی بات نہیں تھی، اور ایسا بندہ جو میری نظر میں یہ ہوتا ہے کہ اسے جب کہیں موقع ملے، وہ جو ایک غلط جملہ بولتے ہیں نا کہ پنجابی دا دی انگریزی دا جتھے لگتا ہے لا، تو وہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ تو بعد میں جب ان کی تحقیق کی تو پتہ چلا کہ ان پہ 2 کیسز ہیں کرپشن کے۔ اچھا اب تو چونکہ کرپشن ایک ایسا فضول سا لفظ بن گیا ہے، اس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ انہوں نے برائب اور پیسے وصول کیے تھے اور اس پہ کیس تھا۔ اب یہ بندہ ظاہر بہت ترقی کر کے ہائی کورٹ کا جج نہیں بن سکتا، اوپر بھی ترقی سے پہلے وہ کیسز ضرور دیکھے جائیں گے، تو تھوڑی سی بندہ تحقیق کر لیتا ہے۔ اچھا آخری بات یہ ہے کہ دکان سے جو لی ہوئی چیز ہے، اچھا دکاندار ہو تو واپس ہو جاتی ہے، پیسے واپس ہو جاتے ہیں، ایکسچینج بھی ہو جاتی ہے۔ اس والے معاملے میں کیا کریں گے؟ نہ کچھ واپسی ہو سکتی ہے، نہ کوئی متبادل مل سکتا ہے، سوائے اس کے کہ آپ کا دل دکھے، آپ کو تکلیف ہو، اور اس طرح کی چیز پہ پھر پردہ ہی ڈالنا پڑتا ہے پریکٹیکلی۔ ادروائز آپ اس کو فس کریٹ کر لیں، لڑ لیں، پریا جمع کر لیں، ان کی بے عزتی کر لیں، تو پھر یہ سارے جو بے عزتی کے بدلے ہیں اس لڑکی کو جب تک وہ وہاں رہے گی اس کو چکانا پڑے گا۔ تو یہ بھی ایک اور غلط حکمت عملی ہوگی۔ اس لیے بعض دفعہ کچھ چیزوں کا کچھ نہیں کیا جا سکتا، یہ بھی انہی میں سے ایک شامل ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔